दामन पे कोई छींट ना खंजर पे कोई दाव। तुम कत्ल करो हो या करामात करो हो। अगली सुबह अभी तारीख थी जब जवाहिरात की आंख खुली। वो सीधी उठ बैठी, गर्दन मोड़ कर देखा। औरंगजेब करवट लिए सो रहे थे। दोनों के दरमियान काफी फासला था। उसने तलखी से सर झटका, झुककर स्लीपर पहने और खिड़की तक गई। बाहर स्याही थी, रोशनी से जरा पहले का अंधेरा। अजीब घुटन थी फिजा में, जैसे कोई ताफुन ज़दा लाश किसी ने बीच चौराहे पे रखी हो और उसकी बू नथनों में घुस रही हो। जवाहिरात की खूबसूरत आंखों में नागवारी उभरी। गाउन पहना और डोरी को गिरा लगाती बाहर निकल आई। लाउंज तारीख था, बत्तियां ऑटोमेटिक थीं। वो जिस जगह दाखिल होती वहां बत्ती जल उठती। उसने लाउंज में कदम रखे, बत्तियां जलती गईं। वो डाइनिंग हॉल तक आई, आगे निकल गई। बत्तियां साथ साथ बुझती गईं, अगली जलती गईं। डाइनिंग हॉल से परे एक और राहदारी थी। उसके आगे एक कमरे का दरवाज़ा बंद था। नीचे दर से रोशनी आ रही थी। वो कंट्रोल रूम था। जवाहिरात अचंभे से रुकी, आहिस्ता से करीब आई। साउंड प्रूफ दरवाज़ों से सुनना नामुमकिन था। उसने हैंडल पकड़कर घुमाया, दरवाज़ा खुलता गया। हाशिम मुज़तरब सा टहलता गुस्से से कुछ कह रहा था और हाविर सामने खड़ा सर झुकाए सुन रहा था। मैंने क्या बकवास की थी? उसको खुदकुशी लगना। माँ को देखकर वो रुका, मगर तासुरात नहीं बदले। करीब आया, कोहनी से पकड़कर हैरान और परेशान जवाहिरात को अंदर किया। दरवाज़ा बंद करके लॉक किया। कुर्सी खींच कर कहा, बैठें। वो नहीं बैठी। संगीनी महसूस करके बेचैनी से उसका चेहरा तकने लगी। हाशिम, कुछ गलत है ना? हमारे पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं था। वारिस वाहिद शख्स था जिसके पास हमारे खिलाफ सबूत थे। मैंने खावर को ओके कर दिया। खावर ने उसे मार दिया है। और ये रहे सारे डॉक्यूमेंट्स, उसकी फाइल्स, उसका लैपटॉप। इशारा किया उन पुर्जों की तरफ। जवाहिरात बेदम सी होकर कुर्सी पे गिर गई, सर दोनों हाथों में गिरा लिया। खावर तफसीलात बताता रहा। आखिर में उसने झुके सर को उठाया, गुलाबी पड़ती आंखों से हाशिम को देखा। क्या उसकी जान लेना ज़रूरी था? क्या अब हम कातिल भी हो गए हैं? अपने खानदान की हिफाजत करने के लिए कुछ भी कर सकता हूँ मैं। बहरहाल अब ये सोचना है कि आगे क्या करना है। क्या मतलब? उसने खुदकुशी कर ली, बात खत्म, सबूत हमारे पास हैं। उसकी हैरानी पर हाशिम ने घूर कर खाबर को देखा। उसने सर झुका लिया। खुदकुशी कब लगेगी वो? उसने उसके हाथ बांधे, उसके सर पे चोट लगाई, कमर पे जूता रखा। मज़ाहमत के सारे राई जैसे निशान पोस्टमार्टम रिपोर्ट में पहाड़ बनकर नजर आएंगे। तफ्तीशी अफसर, पोस्टमार्टम करने वाले डॉक्टर और कितनों का मुंह बंद करना पड़ेगा। ये खुदकुशी नहीं लगेगी। जवाहिरात उठ खड़ी हुई, बेचैनी से फिरती रही, फिर चौंक कर हाशिम को देखा। तो ठीक है, ये कत्ल भी हो सकता है। डाकू आए, सामान लूटा और बंदे को मार दिया। उसने चीज़ों की तरफ इशारा किया जो खावर साथ लाया था। आसान नहीं होगा, फारिस कभी भी इतने पे नहीं बैठेगा। हाशिम बेचैनी से नफ़े में सर हिला रहा था। सब खराब होता नजर आ रहा था। हाशिम, डोंट वरी, तुम कत्ल के वक्त पार्टी में थे, तुम्हारे पास एलिबाई है। जवाहिरात अपनी बात पे खुद ही चौंकी। हाशिम ने भी चौंक कर उसे देखा। हावर ने भी सर बेख्तियार सर उठाया। एलिबाई? हाशिम किसी सोच में भटक गया। यानी किसी शख्स का जुर्म के वक्त किसी दूसरी जगह पे मौजूदगी की शहादत होना। मगर जवाहिरात तेजी से उसके करीब आई। उसकी आंखें उम्मीद से चमकने लगीं। फारिस पार्टी में नहीं था। वो वारिस की वापसी के बाद ही आया। इस दौरान वो जाकर कत्ल कर सकता है और वापस आ सकता है। खावर के यहाँ होने के गवाह हम दोनों होंगे और हाशिम की गवाही तो सारे मेहमान देंगे। फारिस, वो सोचती नज़रों से उसे देखने लगा। फारिस पार्टी में नहीं था। फारिस सौतेला भाई है। फारिस कातिल हो सकता है। हमें ये सब फारिस पे प्लांट करना है। जवाहिरात ने आगे आकर दाएं बाएं तरतीब से लगी चीज़ों को देखा। रस्सियाँ प्लास्टिक बैग में थीं। इस पे वारिस का डीएनए होगा। ये सब अगर पुलिस को फारिस के घर से मिले तो उसे अपनी पड़ जाएगी। वो केस के पीछे ही नहीं पड़ेगा। हाशिम तज़व्वुज़ से सुनता रहा जो उसे उसकी माँ चमकती आंखों के साथ बता रही थी। कहीं है कहीं भी नहीं लहू का चिराग सुराग, ना दस्त ना खून कातिल, ना आस्तीन पे दाग। फजर कज़ा हो चुकी थी। सुबह तुलू होने लगी। फारिस चाबी उंगली में घुमाता हुआ हॉस्टल की इमारत के अहाते में आगे बढ़ रहा था। मुंह में गम चबाते वो किसी गहरी सोच में गुम था। आज इतवार की सुबह थी। खामोशी छाई थी। वो चलता गया, फिर बरामदे में रुका। फारिस के कमरे का दरवाज़ा खटखटाया। एक बार, दो बार, सहबार। फिर मोबाइल निकाला, कॉल मिलाई, फ़ोन ऑफ था। उसने फिर मिलाया। साथ वाले कमरे से एक ऑफिसर निकल रहा था। फारिस ने उसे रोका। वारिस का पूछा। वो फारिस को जानता था। हाँ, अंदर होगा, रात को आ गया था, फिर बाहर नहीं निकला।
فارس نے اب کے ذرا زور سے دروازہ کھٹکھٹایا۔ وہ نوجوان بھی ساتھ ہی کھڑا ہو گیا۔ چند لمحے وہ کھڑے رہے۔ وارث، وارث، دروازہ کھولو۔ وہ قدرے فکر مندی سے دروازہ دھڑ دھڑانے لگا۔ آہستہ آہستہ دو چار مزید لوگ اکٹھے ہو گئے۔ فارس نے سارا کو کال کی۔ سارا، وارث کہاں ہے؟ اسے اپنی آواز گھبرائی ہوئی سنائی دے رہی تھی۔ میری بات نہیں ہوئی رات سے، ابھی اٹھی ہوں، کال کرنے لگی تھی۔ آج ہم نے… فارس نے بات سنے بغیر فون جیب میں ڈالا اور زور زور سے دروازے کو ٹھوکریں مارنے لگا۔ دو آدمی آگے بڑھے، زور سے دروازے کو ٹھوکریں ماری۔ لوگ ارد گرد اکٹھے ہو گئے، تماشا سا لگ گیا۔ تیسرے منٹ میں دروازے کا لاک ٹوٹا اور وہ اڑتا ہوا دوسری جانب جا لگا۔ پوری قوت سے فارس اندر گرتے گرتے بچا، پھر سیدھا ہوا، گردن اٹھائی۔ تب اسے لگا وہ کبھی اپنے پیروں پہ کھڑا نہیں ہو سکے گا۔ پنکھے کے ساتھ وارث کی لاش جھول رہی تھی۔ اس نے چیخو پکار سنی مگر کچھ سنائی نہیں دے رہا تھا۔ اس نے بھاگ کر سب سے پہلے وارث کے پیر پکڑ کر ذرا اٹھائے۔ گردن کی رسی ڈھیلی ہوئی مگر وہ محسوس کر سکتا تھا۔ یہ ٹانگیں بہت سرد تھیں، بے جان۔ فارس پیچھے ہٹا، ہاتھوں کو پھیلائے، سب کو پیچھے ہٹنے کا اشارہ کیا۔ کوئی کسی چیز کو ہاتھ نہ لگائے، سب پیچھے۔ اس کا رنگ سفید پڑ رہا تھا اور وہ اندر داخل ہونے سے سب کو روک رہا تھا۔ سارا کا فون ابھی تک ہولڈ تھا۔ اسے بہت سے لوگوں کی آوازیں سنائی دیتی تھیں، کیسے وہ نہیں جانتا تھا۔ بس جانتا تھا تو ایک ہی بات، اسے اپنے جسم سے جان سی نکلتی محسوس ہو رہی تھی۔ سب ختم ہو گیا تھا، کب اشکوں سے جڑ سکتا ہے، جو ٹوٹ گیا سو چھوٹ گیا۔ 3 دن بعد سارا کی والدہ کے گھر میں سوگواری چھائی ہوئی تھی۔ وارث کے جنازے کو آج تیسرا دن گزر چکا تھا مگر وہاں پھیلی نادیدہ کافور کی مہک اور میت کے گھر کی ویرانی برقرار تھی۔ سعدی اندر داخل ہوا تو باہر برآمدے کی ایک کرسی پہ پیر اوپر رکھے حنین بیٹھی تھی، گال ہتھیلی پہ جمائے کسی غیر مرئی نکتے کو دیکھ رہی تھی۔ آنسو ٹپ ٹپ گر رہے تھے۔ سعدی کے دل کو کچھ ہوا، وہ قریب آیا۔ وہ ہنوز سامنے دیکھتی رہی، آنسو گرتے رہے۔ بھائی، وہ ماموں تھے، فور گرانٹڈ، پیار کرتے تھے، خیال رکھتے تھے، سب فور گرانٹڈ تھا۔ ہمارا حق، اچھے لگتے تھے، عزت کرتی تھی میں ان کی۔ ٹھیک ہے، بات ختم، مگر 3 دن سے میں خود حیران ہوں۔ مجھے آج پتہ چلا ہے میں تو ماموں سے بہت محبت کرتی تھی۔ مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ میں ان کو اتنا مس کروں گی۔ میرا دل ایسے دکھے گا، مجھے تو کبھی پتہ ہی نہیں تھا بھائی۔ مجھے اٹھتے بیٹھتے ماموں کی شکل دکھائی دیتی ہے، سوتے وقت آخری خیال، جاگتے وقت پہلا خیال، وارث ماموں بس۔ اس نے بھیگی اجنبی نگاہوں سے سعدی کو دیکھا۔ بس ایک دن چاہیے، صرف ایک دفعہ مجھے ماموں سے دوبارہ ملنا ہے اور ان کو بتانا ہے کہ میں ان سے کتنی محبت کرتی ہوں۔ صرف 1 گھنٹے کے لیے بھائی، کیا ہم صرف 1 گھنٹے کے لیے بھی اپنی زندگیوں کو ریورس نہیں کر سکتے؟ وہ خاموشی سے دیکھتا رہا، پھر اٹھ گیا۔ دل ایسے اجڑا تھا کہ لگتا تھا آگے کچھ باقی ہی نہیں رہا دنیا میں۔ وہ اندر آیا، کچن میں ندرت کرسی پہ بیٹھی تھی، ذکیہ بیگم دور بیٹھی آنسو پونچھتی تسبیح پڑھ رہی تھی۔ سعدی آ کر ماں کے ساتھ کھڑا ہوا، کندھے پہ ہاتھ رکھا۔ ندرت نے سر اٹھا کر سرخ آنکھوں سے اسے دیکھا، ارد گرد بھری رشتہ دار خواتین کو یکسر نظر انداز کی، اس سے پوچھا، سعدی، لوگ اس ترتیب سے کیوں نہیں مرتے جس سے وہ پیدا ہوتے ہیں؟ یہ چھوٹے پہلے کیوں مر جاتے ہیں؟ کیسے واپس لاؤں میں اسے؟ سعدی کا دل بھر آیا، اس نے ماں کے کندھے سے ہاتھ اٹھایا اور مڑ گیا۔ اندر ایک کمرے میں بیڈ پہ سارا بیٹھی تھی، اس کی سعدی کی طرف پشت تھی۔ اس کی ہمت نہیں ہوئی، چوکھٹ پہ رک گیا، پھر دیکھا بیڈ سائڈ ٹیبل کے ساتھ وارث کی بیٹیاں کھڑی تھیں۔ امل چپکے کہہ رہی تھی، میرے بابا چلے گئے، اب میں اپنے بابا کو کیسے بلاؤں گی؟ اب مجھے ناشتہ کون کرائے گا؟ نور فرش پہ چوکڑی مار کر کونیاں گھٹنوں پہ جمائے گالوں پہ ہاتھ رکھے بیٹھی تھی۔ ذرا سا سوچا، پھر آنکھیں چمکیں، ہاتھ گال سے ہٹائے سر اٹھا کر بہن کو دیکھا اور چہک کر بولی، کوئی بات نہیں، ہم بابا کو فون کر لیں گے، وہ ہمارا فون ہمیشہ اٹھاتے ہیں۔ امل نے اداسی سے اسے دیکھا اور نفی میں سر ہلا دیا۔ وہ سمجھتی تھی اور جو سمجھتی تھی وہ چھوٹی بہن کو نہیں سمجھا سکتی تھی۔ نور اٹھی اور سارا کا موبائل اٹھا کر جلدی جلدی بابا کا نمبر ملایا اور فون کان سے لگایا۔ آپ کے مطلوبہ نمبر سے جواب موصول نہیں ہو رہا، برائے مہربانی تھوڑی دیر بعد کوشش کریں۔ کتنی دیر بات کروں دوبارہ سعدی بھائی؟ اس نے چوکھٹ پہ کھڑے سعدی کو پکارا۔ سارا سب سن رہی تھی، اس کے نام پہ گردن موڑ کر دیکھا، وہ سر جھکا کر آگے آیا۔ سارا کے سامنے زمین پہ پنجوں کے بل بیٹھا۔ سارا نے بھیگی ویران آنکھوں سے اسے دیکھا، اس کی ناک اور گال لال ہو رہے تھے۔ میرا دل چاہتا ہے سعدی، میں اپنی تمام ڈگریوں کو کہیں پھینک آؤں۔ اتنے سال جن کے لیے میں نے ضائع کر دیے، وہ سال میں وارث کے ساتھ بھی گزار سکتی تھی۔ کیا ہم زندگی کو ریوائنڈ نہیں کر سکتے؟ صرف 1 دن کے لیے، 1 سال کے لیے؟
थोड़ा सा ज़्यादा वक्त, थोड़ी सी ज़्यादा मोहलत साधी। आंखें बंद की, टप टप आंसू चेहरे पे लुढ़कते गए। खाला, उसने झुका सर उठाया। हम ज़रूर उनके कातिलों को ढूंढेंगे और उनको सज़ा दिलवाएंगे। उसके दिल की यासियत और उजड़ापन बढ़ गया था। क्या इससे वारिस वापस आ जाएगा? फिर सारा ने खुद ही नफी में सर हिलाया। सादी लाजवाब हो गया। इस सवाल का जवाब उसके पास तब नहीं था, ये जवाब उसे कई साल बाद मिला था। कौन गवाही देगा उठकर झूठों की इस बस्ती में? सच की कीमत दे सकने का तुम में यारा हो तो कहो। बालकनी में जवाहिरात और हाशिम खड़े थे, दोनों मुस्तरिब मगर बज़ाहिर सकून से दूर अनेक्सी की तरफ देख रहे थे, जिसके बरामदे में पुलिस के चंद एहलकार के साथ फारिस खड़ा कोई क्ल्यू दे रहा था। वो मुसलसल भवें सुकेड़े कुछ कहे जा रहा था और ऑफिसर सुन रहा था। तुम्हें वो चीज़ें उसकी गाड़ी के बजाय घर में प्लांट करवानी चाहिए थीं, जवाहिरात नागवारी से कहे सामने देखती बोली। हाशिम ने हल्का सा नफी में सह हिलाया। क्यों भूल जाती हैं कि उसका घर हमारी चारदीवारी के अंदर आता है? क्या सोचेगा कि जब कोई बाहर से अंदर सिक्योरिटी से गुजरे बगैर आ नहीं सकता, तो उसके घर तक कैसे पहुंच सकता है? गाड़ी तो पूरे शहर में घूमती है। मगर जवाहिरात का इज़्ज़राब कम नहीं हुआ था। क्या अब पुलिस उसे गिरफ्तार कर लेगी? नहीं, लेकिन अगर उसने खुदकुशी नहीं, कत्ल कत्ल की रट ना छोड़ी छोड़ी तो करना पड़ेगा। जवाहिरात ताज्जुब से उसकी तरफ घूमी। तो ये सब क्या है, ये तलाशी वगैरह? सिर्फ एक वार्निंग। हाशिम हल्का सा मुस्कुराया, फीकी मुस्कुराहट। जवाहिरात कदरे मुस्तरफ सी वापस उधर देखने लगी, जहां फारिस बरामदे में खड़ा था। यहाँ तक आवाज़ नहीं आती थी, वो सिर्फ उनकी हरकत और सकनात से अंदाज़ा कर रही थी। झूठ बोल रही है वो साइकेट्रिस्ट। फारिस बमुश्किल जब्त करके घुराया था। पुलिस ऑफिसर खामोशी से सुनता गया। वारिस न कभी उसके पास गया था, ना वो कभी एंटी डिप्रेशन दवाएं लेता था। ये सब बकवास है, ये एक कत्ल है और आपको इसकी तफ्तीश करना होगी पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक। मैं नहीं मानता इस रिपोर्ट को। वो मेरा भाई था, मैंने उसे गुस्ल दिया है। उसके जिस्म पे तशद्दुद के निशान थे। और उसकी वजाहत कैसे करेंगे आप? उसने शफाफ प्लास्टिक बैग में रखा मोबाइल और रस्सी दिखाई। हमने मोबाइल के जीपीएस को आपकी गाड़ी तक ट्रेस किया और ये रस्सी, ये सब चीज़ें आपकी गाड़ी से मिली हैं। उसने दो जोर देकर दोहराया। फारिस के लब भेंच गए। तो वो इस वक्त रात इधर ही था। हो सकता है वो अपना मोबाइल मेरी गाड़ी में भूल गया हो या किसी ने उसको मुझ पे प्लांट किया हो। तो फिर क्या ही अच्छा हो गाजी साहब कि ये खुदकुशी ही हो, क्योंकि अगर ये कत्ल कत्ल निकला तो पैकेट लहराया आपके पास से बरामद हुआ है। फारिस ने समझते हुए उसे घूरते इस बात में सर हिला दिया। बिल्कुल, यानी कि मैं इस केस को फॉलो ना करूं, वरना ये मेरे ऊपर डाल दिया जाएगा। तो फिर जाएं, वो करें जो करना है, क्योंकि मैं तो इस केस को नहीं छोड़ूंगा। बाहर जाने का रास्ता बाजू से दिखाया, वो खामोशी से चले गए। फारिस का राज सोचता रहा। उसका गम अब गुस्से के मरहले में दाखिल हो चुका था। सादी सारा के कमरे से बाहर आया तो किचन में घुंघराले बालों की झलक दिखाई दी। जुमर वहां खड़ी थी, इस वक्त नुदरत को दवा दे रही थी। वो रोज आ जाती, फिर उनके साथ रहती। सादी को देखकर नरमी से तसल्ली देने के अंदाज में मुस्कुराई और फिर बाहर आ गई। वो दोनों साथ साथ बरामदे में आए। वहां अब हनीन नहीं थी। जुमर उसकी जगह पे बैठ गई। सादी साथ खड़ा हो गया, मायूस, शिकस्ता, परेशान। हम यानी फारिस, मामू और मैं प्रोसिक्यूटर ऑफिस गए थे, मगर वहां कोई भी इस केस को शुरू करने के लिए तैयार नहीं है। वो कहते हैं पोस्टमार्टम रिपोर्ट और साइकेट्रिस्ट की रिपोर्ट की बात तो बिल्कुल भी नहीं। जुमर ने हमदर्दी से उसे देखा। सादी, क्या ये वाकई खुदकुशी थी? जुमर, ये कैसी खुदकुशी थी जिसमें मामू के हाथ पे रस्सी बांधने के निशान थे? ये कत्ल था, उनकी फाइल्स गायब हैं, लैपटॉप फोन गायब है। ओके, मैं प्रोसिक्यूटर बसीरत से बात करती हूँ, वो यकीनन ये केस। वो क्यों जुमर? वो चिढ़ गया, खफगी से उसे देखा। आप क्यों नहीं? जुमर एकदम रुक गई, अचंभे से सर नफी में हिलाया। मैं तो छुट्टी पे हूँ। छुट्टी वाले दिन ही मेरे मामू कत्ल हुए थे। मगर सादी, देखो बेटा, वो जरा रिसान से कहती आगे हुई। मुझे बहुत अफसोस है, वारिस भाई बहुत अच्छे इंसान थे, बहुत वज़ेदार और रख रखाव वाले। जिस दिन से ये हुआ है हम सब अपसेट हैं, मगर मैंने इतने साल बाद अब ब्रेक ली है सादी। मेरे पास रोज़ इतने कत्ल केस आते हैं, मैं बहुत सौ को भुगता चुकी हूँ। ये कोई भी दूसरा प्रोसिक्यूटर ले सकता है, मेरा होना ज़रूरी नहीं है। हमें आप पे एतबार है, बाकियों पे नहीं। वो ज़िद कर रहा था। मगर मैं एक हफ्ते में क्या कर लूँगी? फिर शादी के वक्त तो मुझे लाजमी छुट्टी पे जाना होगा। और
वो समझाते हुए कह रही थी और सादी का दिमाग भग से उड़ गया। उसने बेयकीनी से ज़ुमर को देखा। आप आप शादी कैसे कर सकती हैं? ज़ुमर एकदम से रुक कर उसे देखने लगी। क्या मतलब? हमारा मामू कत्ल हो गया और आपको अपने शादी की पड़ी है। ज़ुमर उठ खड़ी हुई, सादी के बिल्कुल मुकाबिल। वो अब भी नासमझी से उसे देखकर समझने की कोशिश कर रही थी। सादी, मेरी शादी कल नहीं है, अभी 8 दिन तो हैं और ये तो पहले से तय था, कार्ड बढ़ चुके हैं। अब इस ट्रेजेडी के बाद कोई धूम-धाम नहीं होगी। शादी सादगी से ही होगी, मगर हम्माद की फैमिली में कितने लोग बाहर से छुट्टी लेकर आए हैं। सब तैयार है, अब कैंसिल तो नहीं होगा ना बेटा, जो होना है वो होना है। और हमारी फैमिली ज़ुमर, हम कितने टूट गए हैं, हमारे इस गम में आप हमें यूं छोड़कर शादी करने जा रही हैं। वो बेयकीन था और ज़ुमर अभी तक समझ नहीं पा रही थी कि वो क्यों नहीं समझ रहा। सादी, अम्मी नहीं रहीं, अब्बा मेरी शादी के बारे में बहुत वहमी हो गए हैं। मैं 29 साल की हूँ, मेरी एक तैयार शादी कैंसिल हो गई थी अम्मी की डेथ की वजह से। पहले हमने ये शादी 6 माह आगे की, अब दोबारा तो आगे नहीं होगी ना। आप इतनी खुदगर्ज कैसे हो सकती हैं? वो सदमे में था। जुमर मुतहैयर रह गई, बिना पलक झपके उसे सादी को देखा। खुदगर्ज? उसे अपनी आवाज़ किसी खाई से आती सुनाई दी। मैं खुदगर्ज हूँ सादी? क्या आप हमारे लिए इस शादी को आगे नहीं कर सकती? मगर वो अभी तक यकतक उसे देख रही थी। खुदगर्ज, खुदगर्ज, खुदगर्ज। फिर लब भींच लिए। हमें किसी से सिर्फ इतनी कुर्बानी मांगनी चाहिए जितनी वो दे सके। मुझे नहीं पता, उसे गुस्सा आने लगा। हमारे खानदान में एक कत्ल हुआ है और आप प्रोसिक्यूटर हैं, क्या आप हमारे लिए इतना सा भी नहीं कर सकती? हमारे गमों का क्या जुम्मर? और मेरी खुशियों का क्या? वो बस उसे देखती रह गई, कह ना सकी। वो गुस्से में आगे बढ़ गया। जुमर ने गर्दन मोड़कर उसे जाते देखा और फिर पर्स लेकर बाहर निकल आई। घर आई तो बड़े अब्बा कमीज के कफ बंद करते आईने के सामने खड़े थे। वो कहीं जा रहे थे। सारी दोपहर वो भी सारा की तरफ थे, शायद आराम करके उधर ही जा रहे थे। अम्मी के जाने के बाद जरा कमजोर हो गए थे, मगर मजबूत रहने की अदाकारी अच्छी कर लेते थे। उसे देख कर मुस्कुराए, मुड़े। वो नहीं मुस्कुराई, ना मुड़ी, उनको देखती रही। उनकी मुस्कुराहट गायब हुई, गौर से उसको देखा। तो फिर तुम कितनी देर की तमहीद बांधोगी? मालूम था वो कुछ कहना चाहती है। आप फजीला आंटी से कह दें कि शादी 2-1 माह आगे कर दें। बड़े अब्बा के अबरू सुकड़े। मजीद गौर से उसे देखा। क्यों? शादी के मामू फोत हुए हैं, जवान मौत है। कितनी खुदगर्जी की बात लगेगी अगर मैं। अल्फाज भर आ गए, मगर उसे रोना नहीं था। खुदगर्जी? वो उसे देखते आगे आए, बिल्कुल सामने। और किधर से आ रही हैं ये बातें? दरवाजे को देखा जहां से वो आई थी। तुम फोतकी के घर से आ रही हो? मतलब सादी ने कहा ये सब। उफ, वो उसने कुछ नहीं कहा, मैं खुद कह रही हूँ मौत की वजह से शादी आगे करनी चाहिए। नहीं की तो खुदगर्जी होगी। इतना तेज रद्द अमल जुमर, यानी वाकई उसी ने कहा है? तो फिर बिल्कुल खामोश होकर मेरी बात सुनो। जरा सख्ती से हाथ उठाकर उसे रोका। अगली दफा जब शादी कहे कि शादी आगे की जा सकती है तो कहना, जब तुम्हारी दादी फोत हुई तब मेरी तैयार शादी 6 माह आगे कर दी थी। अगर वो कहे कि किसी रिश्तेदार की मौत पे की जा सकती है तो कहना, तुम्हारी दादी की वफात के सिर्फ 1 माह बाद फारिस से शादी की और हमने कुछ नहीं कहा। और अगर वो कहे कि तुम खुदगर्ज हो तो उसे बताना कि उसकी फीस कौन दे रहा है। अब्बा, उसने तड़प कर गुस्से से उनको देखा। वो सिर्फ इतना चाहता है कि मैं ये केस ले लूं। ये तुम्हारी मर्जी है, मगर मैं शादी आगे नहीं करूंगा। नुदरत से भी बात कर चुका हूँ, उसको कोई एतराज़ नहीं। तुम्हारी शादी पहले भी शादी की वजह से नहीं हो सकी थी और वो बच्चा था, उससे गलती हुई थी। वो अब भी बच्चा है, अब भी गलती कर रहा है। फिर ज़रा धीमे हुए। वो अपनी तरफ से खुलूस नीयत से ही कह रहा है, मगर वो बच्चा है, उसको इन बारीकियों की समझ नहीं। ये मौजू ख़त्म हुआ। वो कॉलर ठीक करते बाहर निकल गए। जुमर उनको देखती रह गई। टीवी पे कोई औरत किसी किसी ड्रामे में कह रही थी, सच कहते थे लोग, भांजों भतीजों को प्यार दो या कुर्बानी, वो अपनी औलाद नहीं होते। उसने कोफ्त से रिमोट उठाकर टीवी बंद किया। मोबाइल पे कॉल मिलाई, फिर बोली तो लहजा सर्द था। सादी, सुबह मुझे ऑफिस में मिलो। हाँ, अपने फारिस मामू या जिसके साथ भी आओ। मुस्तगीस जो भी है, तब तक मैं केस की पेश रफ्त पढ़ लूंगी। और फ़ोन बंद कर दिया। चेहरे पे अलबत्ता नाखुशी थी। जुमर खुश नहीं थी, बिल्कुल भी नहीं। मुदई ना शहादत, हिसाब पाक हुआ। ये खून खाक नशीना था, रिस्क खाक हुआ। सामने 3 कुर्सियों पे वो तीनों थे। बेचैन सा आगे को होकर बैठा 21 साल कम उम्र सादी, उसके बाईं तरफ टांग पे टांग रखे सूट में मलबूस मोबाइल पे टाइप करता हाशिम, तीसरी कुर्सी पे
जीन्स और गोल गले की शर्ट में मलबूस पीछे को होकर बैठा फारिस। हाशिम चूंकि उनसे मुसलसल ताउन कर रहा था और वो एक प्रैक्टिस करने वाला वकील था, इसलिए और खुद उसकी पेशकश पे उसको साथ लाए थे। गो के वो और फारिस आपस में बात नहीं कर रहे थे। ये वो तस्वीर हैं, कंधों पे निशान, कमर पे जूता या किसी वज़नी चीज़ से मारने के, सर पे चोट, हाथ-पाँव पे रस्सी बाँधने के निशान। फ़ारिस एक-एक चीज़ पे उँगली लगाकर तस्वीर उसे दिखा रहा था। ज़ुमर खामोशी से टेक लगाए बैठी उसे सुन रही थी। घुंघराले बाल जूड़े में बंधे थे, लौंग चमक रही थी। उसका बॉस उस पे इस्तीफ़ा के लिए दबाव डाल रहा था, फ़ात्मी। हाशिम ने बिना चौंके सपाट चेहरे के साथ उसे देखा। मैंने उसे इस्तीफ़ा देने से मना किया था, मगर वो परेशान था। आपको उसके बॉस से तफ्तीश करना होगी। उसका लैपटॉप, फाइल्स सब गायब हैं। वो यकीनन जिस केस पे तफ्तीश कर रहा था, उसमें मुलविस लोगों ने उसे मरवाया है। फ़ारिस कह रहा था पूरे वसूख से। ज़ुमर आगे हुई, सर असबात में हिलाया। एक फ़ाइल निकाल कर उसके सामने रखी, खोली। उंगली से सफ़ा पे एक जगह दस्तक दी। 2 रस्सियाँ, 1 मोबाइल फ़ोन, 1 कपड़ा जो दाखिले तफ्तीश हैं, सबूत नंबर 12, 13, 14 और 15, जो केस का रिकॉर्ड है। ये आपकी गाड़ी से बरामद हुआ है। मैं जानता हूँ, वो संजीदा था। फ़ारिस, इस केस को शुरू करने से पहले मैं इस बात का तयन करना चाहती हूँ कि मैं इस्तग़ासा हूँ या दिफ़ा। इसलिए फ़िलहाल एक अटॉर्नी की हैसियत से मैं एक सवाल पूछना चाहती हूँ। आपका जवाब अटॉर्नी क्लाइंट प्रिविलेज के तहत महफूज रहेगा। अटॉर्नी क्लाइंट प्रिविलेज यानी मौक्कल को बताई गई कोई बात, चाहे वो एतराफ़ जुर्म ही हो, वकील किसी को हटा के पुलिस को भी नहीं बता सकता। प्रिविलेज तोड़ने की सूरत में वकील का लाइसेंस मनसूख हो जाएगा और वो सारी ज़िंदगी वकालत प्रैक्टिस नहीं कर सकेगा। ओके। फारिस ने अचंभे से उसे देखकर सर हिलाया। हाशिम हल्का सा मुस्कुराया। वो जानता था गुफ्तगू किधर जा रही है। उससे शादी का कंधा तबका, हम बाहर चले जाते हैं। कोई ज़रूरत नहीं। फारिस ने ज़ुमर को देखते हुए हाथ उठाकर रोका। सादी ने नासमझी से सबको देखा। ज़ुमर आगे को हुई, संजीदगी से फारिस को देखा। क्या आपने अपने भाई वारिस गाज़ी का कत्ल किया है? या किसी भी तरह आप इस कत्ल में मुलविस हैं? सादी का दिमाग भग से उड़ गया। उसने बेयकीनी से ज़ुमर को देखा। फारिस के जबड़े भेंच गए। हाशिम ने बमुश्किल मुस्कुराहट रोकी। इंटरेस्टिंग। नहीं, हरगिज़ नहीं। वो रुका। उसे वाक़ई सदमा हुआ था। आप कैसे सोच सकती हैं कि मैं अपने भाई को मार सकता हूँ? फारिस, आप कानून भी जानते हैं और तफ्तीश का तरीक़ाकार भी। आपने भी बहुत सी तफ्तीश इस तरह शुरू की होंगी और आप खामोश रहें। उसने जज़्बाती होकर कुछ कहते सादी को सख्ती से हाथ उठाकर खामोश कराया, मगर वो चुप होने पे आमादा नहीं था। फुप्पो, आप ये क्या? मैं इस वक्त आपकी फूफो नहीं हूँ सादी, मैं प्रोसिक्यूटर हूँ। मैं बिल्कुल भी मुदाखलत बर्दाश्त नहीं करूँगी। अगर आपने दोबारा टोका तो मैं आपको बाहर जाने का कह सकती हूँ। वो खामोश होकर पीछे हो गया, अलबत्ता बार-बार फ़ारिस को देखता था। वो फ़ारिस की तरफ मुतवज्जे हुई, संजीदा सपाट। तो फिर ये आपकी कार से क्यों बरामद हुए? किसी ने मुझे सेटअप करने की कोशिश की है। ओके, सुमन ने इस बात में सर हिलाया। सो मैं इस बात को सच सच समझूं कि आप इस कत्ल में मुलविस नहीं हैं? वो मेरा भाई था मैडम प्रोसिक्यूटर, मैं अपने भाई को कत्ल क्यों करूँगा? क्या बस यही डिफेंस है आपका? वो सपाट लहजे में बोली जैसे मायूस हुई हो। फ़ारिस खामोश रहा। उसे अब एहसास हुआ था कि ज़ुमर उसकी तरफ है, हिलाफ नहीं। वो धीमा पड़ा। नहीं, मेरे पास एलिबाई है। मैं इस वक़्त अपनी भांजी को उसकी दोस्त की तरफ लेकर गया था एक होटल में। अ, यकीनन होटल के सीसीटीवी कैमरा में मेरे आने और जाने का वक़्त का रिकॉर्ड होगा और मैं उस लड़की को गवाह के तौर पर भी पेश कर सकता हूँ। अब ये बेहतर है। अब ये है बेहतर डिफेंस। ज़ुमर ने सर हिलाते हुए नोटिस लिए। फिर उसे देखा। आपको मुझे अपनी एलिबाई से मिलवाना होगा। मैं यकीन दहानी के बाद ही केस प्लीड करूँगी। ओके, कल तक उसे इधर ले आऊँगा या आपको उधर ले जाऊँगा। डन। श्योर। ज़ुमर ने चंद और नोट्स लिए, फिर सर उठाकर सोचती नज़रों से उसे देखा। पुलिस ने आपको गिरफ्तार नहीं किया। गाड़ी से ये सब मिलने के बावजूद भी इन चीज़ों की तस्वीर की तरफ इशारा किया। क्योंकि मेरा ख़्याल है ये वार्निंग थी कि मैं उसे खुदकुशी समझकर बंद कर दूँ, वरना वो उसे मेरे ऊपर डाल देंगे। अब हम किस सिमत बढ़ रहे हैं? तभी हाशिम खंखारा। आई एम श्योर फ़ारिस बेगुनाह है। साथ ही फ़ारिस के तासुरात देखे, वो ज़रा नरम हुए। सर के इस बात से हाशिम की बात की तायद की और उठ गया। हर चीज़ के लिए शुक्रिया मैडम प्रोसिक्यूटर। और फ़ारिस बाहर निकल गया। सादी कदरे बेचैन, कदरे उलझा हुआ था। ज़ुमर से बात करने के लिए लब खोले, मगर फिर रोब था या क्या वो बगैर कुछ कहे बाहर चला गया। आपका क्या ख़्याल है? क्या फ़ारिस बेगुनाह है?
वो सामने पहले सफ़ेद समेटते हुए ज़रा शाने उचका कर बोली, मेरी राय मैटर नहीं करती। कम ऑन, अब तो हम दोस्त हैं। नहीं, हम बिल्कुल भी दोस्त नहीं हैं। जुमर ने संजीदगी से चेहरा उठाकर उसे देखा। बहरहाल मेरा ख्याल है कि वो बेगुनाह है। हाशिम के गले में फंदा सा लगा। बहरहाल वो मुस्कुराता रहा। और किस बात से आपको ये लगा? कत्ल केस में तीन चीज़ें होती हैं, कातिल, मकतूल और वजह कत्ल। इस तकोन में कातिल की जगह फारिस फिट नहीं आता, क्योंकि उसके पास अपने भाई को मारने के लिए कोई वजह, कोई मकसद नहीं है। वो क्यों मारेगा वारिस गाजी को? सर इस बात में हिलाते हाशिम मुड़ गया। मुड़ते साथ ही चेहरे से मुस्कुराहट गायब हुई और उसकी जगह सख्ती ने ले ली। खुद पे 4 दफ़ा लानत भेजकर वो अब बाहर निकला। आखिर इतनी अहम बात वो कैसे मिस कर गया? फारिस और सादी बाहर खड़े थे। वो कोट का बटन बंद करता उन तक आया, हल्का सा मुस्कुराया। डीए को तुम्हारी बात पे यकीन है फारिस, अब तुम्हें उसको अपनी एलिबाई से मिलवाना है बस। ज़रा रुक कर सवाल किया, तुम्हारी भांजी की दोस्त कौन है और कहाँ रहती है? वो जहन में एक नया लाया अमल तरतीब देते हुए पूछने लगा। वो अमेरिकन है, गोरी, होटल में रह रही है। कल मिलवा दूंगा मैडम से उसको। वो नाखुश लग रहा था। क्या नाम है उसका? अलीशा, सादी ने जवाब दिया। वो अब उदास और मुजमहिल सा फारिस के पीछे जा रहा था, जो इस सारी कार्रवाई से कतन खुश नहीं लग रहा था। हाशिम लब भेंचे बेतासुर निगाहों से उसे जाते देखे गया। गर्दन में गिल्टी सी उभर कर गायब हुई। उसने हल्का सा सर झटका, गोया के नज़रअंदाज करने की कोशिश की, मगर जहन में कुछ खटक गया था। अलीशा अमेरिकन है सादी, उसने उसे पुकारा। दूर जाता सादी पलटा। धूप के बायस आंखें सुकेड़ कर उसे देखा। फारिस से कहो मुझे अपनी एलिबाई का नाम, होटल का पता वगैरह टेक्स्ट करे, मैं उसकी क्रेडिबिलिटी चेक कर लेता हूँ। कोर्ट में हर जाविये से उसे जज किया जाएगा। ओके, सादी मुड़ गया। फारिस दूर जा रहा था, वो उसके पीछे चलता गया। हाशिम वहीं खड़ा उनको देखता रहा, फिर मोबाइल निकाला, कॉल मिलाई। खबर कुछ देर में एक औरत का नाम और होटल का पता टेक्स्ट करता हूँ। मुझे उसके बारे में इतनी मालूमात चाहिए जितनी उसकी सगी माँ को भी ना हो। कृष्टकी से कहकर फ़ोन बंद कर दिया। 4 साल बाद हमाद और सादी के मुश्तरका रिश्तेदार की शादी के फंक्शन में खड़ा हाशिम बिना किसी कृष्टगी के मुस्कुराकर किसी से बात कर रहा था। उसके मुखातिब ने कहकर अलगाया तो माजी में कोई हनीन चौंकी। इर्द गिर्द देखा, वो रंगों और रोशनियों से सजे फंक्शन में खड़ी थी। हाथ में पकड़े प्याले का ठंडा मीठा गर्म हो गया था। वो धीरे धीरे चलती वापस अपनी मेज तक आई। सुस्त रवि से बैठी जुमर अब वहां नहीं थी। हनीन ने जरा की जरा गर्दन मोड़ी। वो कदरे फासले पे जवाहिरात के साथ खड़ी थी। हनीन की रिश्ते को इनकार करने वाली बात पे अभी तक उसके वही तासुरात थे। शॉक्ड सोच में डूबी हुई हनीन ने हूं करके रुख मोड़ लिया और सौफले खाने लगी। क्या तुम ये सोच रही हो कि यहाँ आकर तुमने गलती की? जवाहिरात ने मुस्कुराकर नजाकत से अपने बाल उंगली से हटाए और साथ खड़ी जुमर को देखकर पूछा। वो खुद बैन गले वाले लंबे ऑफ वाइट गाउन में मलबूस थी और हमेशा की तरह जवान और तरोताज़ा लग रही थी। जुमर ने दुल्हा दुल्हन को देखते शाने उचकाए। मुझे फर्क नहीं पड़ता। आई एम सॉरी, उस दिन सोनिया की सालगिरह पे भी मैंने ऐसी ही बात करके तुम्हें दुखी कर दिया था। जवाहिरात ने नरमी से उसका हाथ दबाया। जुमर फीका सा मुस्कुराई, बोली कुछ नहीं। मैं दानिस्ता तौर पे तुम्हें एहसास दिलाने को ऐसी बातें कर जाती हूँ। तुम खुद देखो अपने आप को। उस शख्स के पीछे तुम खुद को ज़ाया कर रही हो। डिप्रेशन एक मर्ज़ है और तुम इससे सेहतयाब नहीं हो सकी। वो नरमी से कह रही थी। जुमर फिर से सामने देखने लगी। उसकी आंखों में अजीब से तासुरात रकम थे। तुम कभी आगे नहीं बढ़ सकोगी अगर तुम फारिस से इंतकाम ना लो। वो इस सब का जिम्मेदार है और वो आज़ाद घूम रहा है। मैंने 4 साल इंतज़ार किया कि शायद कोर्ट उसको सज़ा दे, मगर मगर वो कल भी सबकी नज़र में बेगुनाह था। आज भी वो बेगुनाह है। वो सामने देखते हुए तल्खी से बोली, तो अब फिर क्या करोगी? खामोश होकर बैठ जाओगी? वो एहतियात से जुमर के तासुरात देखती ज़रबे लगा रही थी। अब मैं अपना इंतकाम खुद लूँगी। वो सर्द और सपाट सी हनूस दूल्हा दुल्हन को देख रही थी। जवाहिरात की आंखें चमकी, होंठ मुस्कुराहट में ढलते गए। तुम कुछ प्लान कर चुकी हो, मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ अगर तुम चाहो तो। आखिर फारिस ने बेवजह तुम पे इतना जुल्म, वजह थी उसके पास। जुमर ने रुख फेर कर जवाहिरात को देखा। उसका रिश्ता मेरे पेरेंट्स ने ठुकराया था। वो यही समझा कि मैंने ठुकराया है, सो उसने मुझे ऐसा बना दिया कि मैं हमेशा के लिए ठुकरा दी जाऊं। जवाहिरात ने नरमी से उसके कंधे पे हाथ रखा। आई एम सॉरी।
میں نے اس کی تمام کیس فائلز پروسیکیوٹر بصیرت سے مانگ لی ہیں۔ جواہرات کی حلق میں کچھ اٹکا۔ بظاہر مسکرا کر اس نے حیرت سے کہا، مگر تم قانون سے مایوس ہو، پھر اس کیس کو ری اوپن کرنے کا کیا فائدہ؟ ری اوپن نہیں کرنا، صرف پڑھنا ہے اور دیکھنا ہے کہ اس میں کوئی چنگاری باقی ہے یا نہیں۔ اور مجھے امید ہے کہ میرے دل کی طرح یہ کیس بھی مردہ ہو چکا ہے، یوں میری حجت تمام ہو جائے گی۔ اوہ، تم خود کو مطمئن کرنا چاہتی ہو کہ انصاف کا راستہ چھوڑ کر انتقام کا راستہ تم نے قانون سے مکمل مایوسی کے بعد اپنایا۔ جواہرات کی اٹکی سانس بحال ہوئی، دلچسپی بڑھ گئی۔ زمر نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ ارد گرد کے لوگوں سے بے نیاز وہ دونوں مدھم آواز میں بات کر رہی تھیں۔ تو اس کے بعد تم کیا کرو گی مسز کاردار؟ جب یہ سب ہوا تھا اور میں نے فارس کو اپنا ملزم نامزد کیا تھا، تب کسی نے میری بات کا یقین نہیں کیا۔ اگر کورٹ اس کو سزا دے دیتا تب بھی سعدی، ابا، حنین سب کو یہ ظلم لگتا۔ کوئی کبھی نہیں مانے گا کہ فارس نے یہ سب میرے ساتھ کیا۔ اس نے مجھے اس جرم کی سزا دی جو میں نے کیا ہی نہیں تھا۔ اور اب تم کیا کرو گی؟ زمر نے گال پہ آئی گھنگریالی لٹ انگلی پہ لپیٹی، ذرا مسکرا کر جواہرات کو دیکھا اور آہستہ سے بولی، میں اس کو ایک ایسے جرم کی سزا دوں گی جو اس نے نہیں کیا ہوگا، اور میں اس کو اس سب میں اس طرح پھنساؤں گی کہ سعدی، بڑے ابا سب اسے مجرم مانیں گے۔ مگر زمر، کسی کو سیٹ اپ کرنا ایک مشکل کام ہے۔ تمہیں اس کے لیے فارس کے پل پل کی رپورٹ چاہیے ہوگی، اس کے بینک اکاؤنٹس، کریڈٹ کارڈز، کانٹیکٹس، کمپیوٹرز، ہر شے تک رسائی چاہیے ہوگی، اور سب سے بڑھ کر آخر میں تمہیں خود اس سے نکلنے کا محفوظ راستہ چاہیے ہوگا تاکہ کوئی تم پہ شک نہ کر سکے۔ اور یہ سب تم کیسے کرو گی؟ جواہرات ذرا الجھی تھی۔ زمر کی مسکراہٹ میں مزید تلخی آ گئی۔ ہے ایک طریقہ، مگر اس پہ خود کو راضی کرنے کے لیے مجھے کچھ وقت چاہیے۔ جواہرات نے قدرے چونک کر اسے دیکھا۔ کیسا طریقہ؟ وہ جواب میں اتنا آہستہ بولی کہ جواہرات کو بمشکل سنائی دیا۔ ان سکنس اینڈ ان ہیلتھ ٹل ڈیتھ ڈو اس اپارٹ۔ بیماری میں اور صحت میں ہم ساتھ رہیں گے حتیٰ کہ موت ہمیں جدا کر دے۔ جواہرات بالکل سن رہ گئی۔ اس نے بے یقینی سے زمر کو دیکھا۔ تم ایسا نہیں کر سکتی؟ میں سب کچھ کر سکتی ہوں۔ اسے مجھ سے شادی کرنا تھی جو نہیں ہوئی، اور اس نے میرے ساتھ جو کیا وہ پوری دنیا نے دیکھا۔ بس کچھ دن لگیں گے، پھر میں خود کو راضی کر لوں گی اس شادی پہ، اور اس کے بعد جو میں اس کے ساتھ کروں گی وہ بھی پوری دنیا دیکھے گی۔ تم اپنی زندگی کے ساتھ اتنا بڑا جوا کیسے کھیل سکتی ہو؟ میری زندگی تھوڑی سی رہ گئی ہے مسز کاردار، 4 سال تک تو یہ گردے چل گئے، مگر اب شاید ہی مزید 4 سال چلیں۔ اس تھوڑی بہت زندگی میں مجھے بس ایک کام کرنا ہے، سعدی اور ابا کو دکھانا ہے کہ میں سچ بول رہی تھی، اور فارس کو اس کے کیے کی سزا دلوانی ہے، بس۔ جواہرات نے چونک کر اسے دیکھا۔ اوہ، اور تم یہ سب اپنے دل کا بوجھ ہلکا کرنے کو مجھے نہیں بتا رہی؟ تمہیں میری مدد چاہیے ہے نا؟ زمر ہلکا سا مسکرائی۔ میں آپ کے ساتھ اپنے دل کا بوجھ کیوں ہلکا کروں گی؟ آف کورس مجھے آپ کی مدد چاہیے۔ باب نمبر 6، پانی سے گاڑھا۔ اور دنیا کے پہلے قاتل کو سزا سنائی تھی خود منصف اعلیٰ نے۔ کیا وہ موت تھی؟ نہیں، بلکہ وہ زندگی تھی، اور کہہ دیا تھا خدا نے کہ اے قابل، تم پھرو گے زمین میں، مفرور، بد نصیب، نشان زدہ ہو کر، اور تمہاری پیشانی کے نشان سے پہچان لے گا تمہیں ہر ملنے والا۔ اور یہ بھی فرمایا کہ کوئی قتل نہ کرے قابیل کو، کیونکہ جو کوئی قتل کرے گا قابیل کو میں اسے خود سزا دوں گا، 7 گنا زیادہ۔ ہنری لانگ فیلو کی تحریر، ٹیبل ٹاک سے ماخوذ۔ جواہرات بالکل سن سی ہوئی زمر کو دیکھ رہی تھی، گو کہ وہ یہی چاہتی تھی کہ زمر فارس سے انتقام لے، مگر پھر بھی اتنی تیزی سے ہوتا سب کچھ اسے مضطرب کر رہا تھا۔ اس نے بظاہر مسکرا کر سامنے دیکھا، جہاں شادی کا فنکشن اور روشنیاں نظر آ رہی تھیں، اور حماد اور کرن بھی۔ آف کورس میں تمہاری مدد کروں گی، لیکن یہ انتقام فارس سے ہے یا خود اپنے آپ سے؟ اگر پہلا پورا ہو جائے تو دوسرا بھی قبول ہے مجھے۔ زمر بھی سپاٹ نظروں سے سامنے دیکھ رہی تھی۔ کیا تم اس کا مقدمہ ری اوپن نہیں کر سکتی؟ اگر عدالت اس کو سزا دے تو زیادہ بہتر۔ اگر آپ میری مدد کریں گی یا میں کسی اور کے پاس جاؤں؟ آپ کو یاد ہوگا آپ نے میرے پاس آ کر مجھے پیشکش کی تھی کہ اگر کبھی میرا ارادہ بدلا تو آپ میرے انتقام میں میری مدد کریں گی۔ اس نے سرد سپاٹ سے انداز میں اسے دیکھا تو جواہرات فوراً مسکرائی، آگے بڑھ کر نرمی سے اس کا ہاتھ دبایا۔ شیور، میں اپنی بات پہ قائم ہوں، یہ سب قدرتی طریقے سے ہوگا، وہ بہت جلد تمہارے گھر رشتہ تمہارا لینے آئے گا، بس تم اس امر کو یقینی بنانا کہ تمہارے والد انکار نہ کریں۔
थैंक्स। जुमर का लहजा ठंडा था। जवाहिरात खामोशी से सामने देखने लगी। वो जहन में एक नया लाया अमल तरतीब दे रही थी। फंक्शन अब अपने इख्तिताम की जानिब रवां दवां था। सादी हनीन के साथ खामोशी से बैठा गाहे बगाहे दूर खड़ी हल्की आवाज़ में बातें करती जुमर और जवाहिरात पे नज़र डाल लेता। जवाहिरात ने उसे खुद को देखता पाया तो नज़ाकत से मुस्कुराई। सादी जबरन मुस्कुराया और रुख फेरा तो हनीन पे नज़र पड़ी। वो गर्दन ज़रा मोड़कर दूर हाशिम को देख रही थी। आंखों में नापसंदीदगी उभरी। चेहरा हनीन के करीब किया। आइंदा इनसे ज़्यादा बात करने की ज़रूरत नहीं है, ना ही इनकी किसी बात का एतबार करना। हनीन ने चौंक कर उसे देखा, कदरे दिल गिरफ्ती से। वो झूठ नहीं कह रहे थे, उनको वाकई अफसोस है। कदरे रुकी, उनको अलीशा के लिए वाकई अफसोस है। जाने भी दो हनीन। वो बेजार सा पीछे हुआ, फिर वहां से उठाया। हॉल के कोने में खुलते दरवाजे पे वो रुका। मर्दों के लिए मुख्तिस रेस्ट रूम्स थे। अंदर शीशे से ढकी दीवार और सामने लगे बेसन की कितार, उसके आगे बाथरूम्स थे। सादी एक बेसन के सामने आ खड़ा हुआ। नल खोले, चेहरे पे छींटे मारे, नल बंद किया, साथ रख के टिश्यू उठाए, हाथ साफ किए। चेहरा उठाया तो ठिठक कर रुका। आईने में अपने उकब में हाशिम खड़ा नजर आ रहा था। दोनों हाथ पैंट की जेबों में डाले, फिटेड कोट का बटन बंद, नरमी से बगैर मुस्कुराहट के उसे देखता। तुम मेरे ऑफिस में आए। तुम मेरे ऑफिस नहीं आए। मेरी सेक्रेटरी ने दोबारा तुम्हें फ़ोन किया मगर तुमने नहीं उठाया। मैं मसरूफ़ था। वो सर झुकाए हाथ साफ करते हुए बोला। हाशिम सोचती हुई नज़रों से उसका चेहरा देखता रहा। क्या इस हफ्ते आओगे? जी आऊँगा, मुझे और आपको बात करने की वाकई ज़रूरत है। टिश्यू टोकरी में फेंक कर सादी संजीदगी से कहते हुए मुड़ा। तुम्हारे पास कुछ है सादी जो मेरा है, तुम्हें चाहिए कि तुम मुझे वो पुरअमन तरीके से लौटा दो। नहीं तो क्या करेंगे आप? सादी कदम कदम चलता उसके सामने आया और उसकी आंखों में देखा। हाशिम यकटक उसे देखता रहा। 7 साल पहले जिस मासूम लड़के से वो मिला था वो ये नहीं था। हाशिम के माथे पे बल आए। मैं कुछ भी नहीं करूँगा बच्चे, सिवाय एक नसीहत के। जिस शख्स के खानदान के 2 लोग कत्ल हो चुके हों उसको एहतियात से काम लेना चाहिए कि कहीं अगला नंबर उसी का ना हो। सादी के चेहरे पे अजीब सा दुख उभरा। भवें सुकेड़ कर उसने कदरे ताज्जुब से हाशिम को देखा। क्या आप मुझे जान से मारने की धमकी दे रहे हैं? क्या आप मेरी जान ले सकते हैं? हाशिम ने जेब से हाथ निकालकर आदतन सादी का शाना थपथपाने को आगे बढ़ाया, मगर जैसे ही उसका हाथ सादी के कंधे को छुआ वो करंट खाकर एक कदम पीछे हुआ। दोनों हाथ उठा लिए और बहुत जब्त से एक एक लफ्ज चबाकर बोला, अपने इन हाथों से मुझे मत छूइएगा। हाशिम का हाथ हवा में मुअल्लिक रह गया। फिर उसने सख्त तासुरात के साथ सर को खम दिया, हाथ वापस नीचे कर लिया और हटकर खड़ा हो गया। सादी तेजी से बाहर निकल गया। हाशिम ने एक नज़र अपने खाली हाथ को देखा। वो सफ़ेद सफ़ेद था, पतली उंगलियां बाकायदगी से मैनिक्योर्ड शुदा। उसने हल्का सा सर झटका। दिल में गहरा कर्ब उतरा। क्या वो दोनों वाकई वापस नहीं जा सकते थे? अच्छे वक्तों में वापस? वो बाहर आया तो नौशरवां बेजार सा खड़ा दूर कुर्सी पे बैठी हनीन और सादी को घूर रहा था। जैसे बस ना चलता हो दोनों बहन भाई को गोली मार दे। क्या बकवास की थी मैंने? उसकी बहन का पीछा छोड़ दो। उसने आकर सख्ती से कहा तो शेरू ने गड़बड़ाकर भाई को देखा। वो लापरवाही से शाने उचका दिए। मुझे क्या हूँ? हाशिम ने घूर कर उसे देखा। तुम अभी तक उस शहरीन ट्रॉमा से नहीं निकले शेरू, बहुत हो गया। उसकी वजह से मैं शहरीन को कभी नहीं पा सकूंगा। पिछले एक हफ्ते से यही सोच सोच कर मेरा दिमाग खोल रहा है और आप कहते हैं बहुत हो गया। ओह प्लीज़। हाशिम ने बेजार सा होकर सर झटका। हमारे पास इससे बड़े मसाइल हैं। और क्या मसला है? आपने कहा था वो आपके डॉक्यूमेंट्स नहीं खो सकेगा, फिर? तो शिरवा हैरान हुआ। मगर वो जानता है कि मेरे हाथ पे किस किस का खून है। कहते हुए अपने हाथों को देख रहा था। नौशरवां के अब्रू ताज्जुब से तने। वो वारिस गाजी की फाइल्स वगैरह के पीछे था, वारिस को बाहर लाने की कोशिश कर रहा था। मगर उसे ये कैसे पता चल सकता है कि आप किसी कत्ल में मुलविस? उसे मालूम है शेरू, और फिलहाल यही सबसे बड़ा मसला है। मगर हाँ, तुम इसको नहीं छेड़ोगे, मैं सब संभाल लूंगा, तुम कुछ नहीं करोगे। बरहमी से उसको तंबीह की। नौशरवां ने लापरवाही से शाने उचकाए। ओके। और फिर से उन्हें उन्हें नज़रों से दूर बैठे सादी को देखने लगा।
وہ لوگ اب گھر جانے کی تیاری کر رہے تھے۔ فنکشن ڈھلتے چاند کی طرح دم توڑ رہا تھا۔ آگے اندھیری رات تھی۔ کب سے ہیں ایک حرف پہ نظریں جمی ہوئی۔ وہ پڑھ رہا ہوں جو نہیں لکھا کتاب میں۔ زمر شادی کی تقریب سے لوٹی تو اس کی ہدایت کے مطابق صداقت پروسیکیوٹر بصیرت سے کیس فائلز لے آیا تھا۔ وہ ایک بڑا سا باکس تھا جو اس کے کمرے کے فرش پہ رکھا تھا۔ وہ ابا کو سلام اور شب بخیر کی سانس میں کہہ آئی۔ دروازہ مقفل کیا، پرس پرے پھینکا، پھر الماری کھولی، نچلے خانے سے ایک چھوٹا ڈبہ نکالا جس میں سے اخبار کے تراشے اس صبح نکل کر باہر جا گرے تھے جب فارس بری ہوا تھا۔ وہ صبح جب سب کچھ بدل گیا تھا۔ ڈبہ اس نے بڑے باکس کے قریب اوندھا کر دیا۔ کاغذ، تراشے، نوٹس کا ڈھیر لگ گیا۔ پھر اس نے باکس کو بھی الٹا دیا۔ جھک کر جوتوں کے اسٹریپ کھول کر انہیں پرے اچھالا۔ گھنگریالے بالوں کا گول مول جوڑا بنا کر وہ نیچے بیٹھ گئی۔ جلدی جلدی ان چیزوں کو الٹ پلٹ کرتی وہ کچھ تلاش کر رہی تھی۔ ابرو بھینچے ہوئے، لب سختی سے پیوست، آنکھوں میں غصہ۔ پھر ڈھیر تلے سے اس نے ایک تصویر نکالی، پھر دوبارہ ہاتھ مارا۔ یہ رہی دوسری تصویر۔ ضبط بھری سانس لی، تصاویر لے کر اٹھی، ننگے پاؤں چلتی دیوار تک گئی جہاں اونچا اور چوڑا سا گرین بورڈ آویزاں تھا۔ زمر نے ایک پن اتاری اور پہلی تصویر وہاں سامنے لگائی، پھر دوسری بھی۔ قدرے پیچھے ہٹ کر تندہی سے ان کو دیکھا۔ زرتاشا غازی اور وارث غازی، یہ اس کا بورڈ تھا اور ابھی اسے یہ بھرنا تھا۔ وہ واپس پلٹ آئی، نیچے ڈھیر لگی چیزوں کو اٹھا کر اسٹڈی ٹیبل پر رکھا، ترتیب سے، سلیقے سے۔ اندر اٹھتا ابال کچھ کم ہوا تھا۔ اسے معلوم تھا اسے کیا کرنا ہے، مگر پہلے حجت تمام کرنی تھی۔ اپنے ضمیر کو مطمئن کرنا تھا کہ ہاں واقعی ہر راستہ بند ہونے کے بعد میں نے یہ قدم اٹھایا۔ انصاف کے دروازے بند ہوئے تو میں انتقام کی طرف آئی۔ وہ سپاٹ سنجیدہ چہرے کے ساتھ کرسی پہ بیٹھ گئی، کاغذات کا پلندہ سامنے رکھا، ٹیبل لیمپ آن کیا۔ پہلے صفحے کی پیشانی پہ درج تھا، سرکار بنام فارس غازی۔ زمر کی نگاہیں لفظ لفظ عبور کرتی گئیں۔ کھڑکی کے باہر رات گہری تھی اور ہر گزرتا پل اس کو مزید اندھیرا کرتا جا رہا تھا، یہاں تک کہ وہ تاریکی کی انتہا کو پہنچ گئی، اتنی سیاہ کہ جیسے ساری روشنیاں دم توڑ گئی ہوں۔ اور پھر پورچ ہٹ گئی۔ صبح کی پہلی کرن نمودار ہوئی، روشنی کو جیسے کوئی روزن مل گیا۔ وہ پھیلتی گئی، قطرہ قطرہ، کرن، اور پھر روشنی بھی خوب تیز ہو کر پرانی ہوتی گئی۔ سفید ٹی شرٹ اور نیلی جینس میں ملبوس سعدی نے جب زمر کے کمرے کا دروازہ کھٹکھٹایا تو سورج سوا نیزے پہ تھا۔ اتوار کی سست صبح آج بھی سست تھی۔ اس کو پچھلے اتوار کی صبح یاد آئی جب زمر اس کے ریسٹورنٹ آئی تھی اور اس سے گردے کے بارے میں سوال کیا تھا۔ وہ اداسی سے مسکرایا، پھر سر جھٹکا، دوبارہ دروازہ بجایا، کوئی جواب نہیں۔ سعدی نے آہستہ سے دروازہ دھکیلا تو وہ کھلتا چلا گیا۔ اندر کا منظر واضح ہوا۔ فرش پہ بے شمار کاغذات بکھرے ہوئے تھے، تصاویر، فوٹو اسٹیٹ۔ وہ آہستگی سے چلتا اندر آیا، تعجب سے سر اٹھا کر دیوار کو دیکھا۔ بورڈ بھرا ہوا تھا، اوپر وارث اور زرتاشا کی تصاویر اور ان کے آگے پیچھے، اوپر نیچے بے شمار تراشے، کاغذات اور اسٹیکی نوٹس چسپاں تھے۔ سرکار بنام فارس غازی سے متعلقہ شہادتیں، ثبوت، نہ تمام جوابات، نہ کافی گواہیاں، سب وہاں مختصراً سجا تھا۔ سعدی نے گردن موڑ کر اسٹڈی ٹیبل کی طرف دیکھا۔ وہاں بھی فائلز بکھری تھیں اور ایک کھلی فائل پہ سر رکھے وہ سو رہی تھی، آنکھیں بند، ناک کی لونگ چمکتی ہوئی اور ڈھیلا جوڑا کھل کر بکھر چکا تھا۔ وہ ہلکا سا مسکرایا، پھر قریب آیا، میز کے کنارے ہاتھ رکھ کر جھکا۔ پھوپھو، سعدی نے نرمی سے اس کے سر پہ ہاتھ رکھا۔ آپ کی طبیعت ٹھیک ہے؟ میں آپ کا سر دبا دوں؟ کہہ کر سر اٹھانے لگی تو وہ سیدھا ہو گیا۔ بند آنکھوں سے چہرے سے بال ہٹاتی سیدھی ہو بیٹھی، لٹیں کان کے پیچھے اوڑھیں، آنکھوں کو پوروں سے مسلا، پھر چہرہ موڑ کر گلابی خوابیدہ آنکھوں سے اسے دیکھا، ہلکا سا مسکرائی۔ تم کب آئے؟ ابھی، مجھے رات کو لگا تھا آپ ٹھیک نہیں ہیں، آپ کچھ پریشان لگ رہی تھیں۔ ذہن کے پردے پہ جواہرات سے بات کرتی زمر ابھری، پھر ایک فکر مند نگاہ بکھرے کاغذوں پہ ڈالی۔ آپ کیا کر رہی ہیں زمر؟ اوہ یہ، اس نے ادھر ادھر دیکھا، یہ پروسیکیوٹر بصیرت نے بھجوائے ہیں۔ وہ کسل مندی سے اٹھی اور چیزیں سست روی سے سمیٹنے لگی۔ 1.5 سال پہلے میں بھی یہی کر رہا تھا، مگر آپ کو یہاں کچھ بھی نہیں ملے گا۔ تم ٹھیک کہہ رہے ہو۔ خلاف توقع زمر نے سنجیدگی سے اسے دیکھ کر کہا۔ سعدی ایک دم چپ سا ہو کر اسی کو دیکھنے لگا۔ واقعی یہ کیس مردہ ہے، کوئی بھی چیز یہ ثابت نہیں کرتی کہ فارس گلٹی ہے۔ وہ اب فائل میں صفحے ترتیب سے لگا رہی تھی۔
سوائے آپ کی گواہی کے، مطلب وہ احتیاط سے ایک-ایک لفظ کہہ رہا تھا۔ مطلب جو آپ نے کورٹ میں کہا، یعنی کہ فائرنگ سے پہلے فارس غازی کے نمبر سے فارس غازی کی آواز میں آپ کو کال کی گئی تھی اور تم نے زمر نے پرسکون ٹھنڈی نگاہوں سے اس کا چہرہ دیکھا۔ اپنے وکیل کے ذریعے کورٹ میں یہ ثابت کر دیا کہ وہ کال جعلی تھی، کوئی سافٹ ویئر یوز کر کے فارس سے مشابہ آواز بنائی گئی تھی۔ جی، کیونکہ وہ جعلی تھی اور اسی لیے جج نے ماموں کو رہا کر دیا۔ سعدی، تم ٹھیک کہہ رہے ہو۔ زمر نے سمجھنے والے انداز میں اس بات میں سر ہلایا۔ ہو سکتا ہے مجھے واقعی سیٹ اپ کیا گیا ہو، وہ سب جھوٹ ہو، میری غلط گواہی کی وجہ سے فارس نام لینا بھی اذیت ناک تھا، نے 4 سال جیل میں کاٹے۔ یہ کیس مکمل طور پہ پڑھنے کے بعد غیر جانبداری سے مجھے واقعی یہ لگ رہا ہے کہ میں ہی غلط ہوں، مجھے نہیں پتا، مگر میرا نہیں خیال کہ اب میرے پاس کوئی وجہ باقی رہ گئی ہے تمہارے ماموں کو مورد الزام ٹھہرانے کی۔ اس لیے گو کہ میرا دل پوری طرح صاف نہیں ہوا، مگر میں اپنے الزامات سے پیچھے ہٹتی ہوں۔ سنجیدگی سے کہتی وہ فٹافٹ کمرے کی چیزیں اپنی جگہ پہ واپس لا رہی تھی۔ اگر میں غلط ہوں اور تم سب ٹھیک ہو اور شاید ایسا ہی ہو تو میں ہار مانتی ہوں۔ میں یہ نہیں چاہتا کہ آپ ہار مانیں، اس کو دکھ ہوا تھا۔ گڈ، پھر تم مجھے ایک بات بتاؤ، فارس سے جو مجھے کال کی تھی، جو تمہارے بقول جعلی آواز تھی، واٹ ایور، اس کی ریکارڈنگ تمہیں کہاں سے ملی؟ ریکارڈنگ؟ سادی کی حلق میں کچھ پھنسا۔ 1.5 سال پہلے تمہارے وکیل نے وہ ریکارڈنگ عدالت میں پیش کی تھی اور تمہارے ایکسپرٹ گواہ نے یہ ثابت کیا تھا کہ اس آواز کا وائس پرنٹ فارس کی آواز کے وائس پرنٹ سے مختلف ہے اور اس ریکارڈنگ کا سورس تم لوگوں نے کبھی ظاہر نہیں کیا تھا۔ کیا تم مجھے بتاؤ گے وہ تمہیں کہاں سے ملی؟ اس کی سنجیدہ بھوری آنکھیں سادی پہ جمی تھیں۔ سادی نے اس کو دیکھتے ہوئے لب کھولے، پھر بند کیے۔ ذرا سا سوچا، پھر ٹھہر ٹھہر کر بولا، میں جواب دینے سے انکار کرتا ہوں، اس بنیاد پہ کہ میرا جواب مجھے مرتکب جرم ثابت کر سکتا ہے۔ قانون شہادت آرٹیکل 15 کے تحت تمہیں یہ استثناء حاصل نہیں ہے، کیونکہ ایسے جواب پہ تمہارے خلاف کارروائی کی جا سکتی ہے۔ چونکہ ہم کورٹ میں نہیں ہیں، اس لیے میں جواب نہ دینے کا حق رکھتا ہوں۔ اوکے، زمر گہری سانس لے کر مسکرائی، سر کو خم دیا اور باہر آ کر صداقت کو چائے کے لیے آواز دی۔ سعدی الجھا ہوا کھڑا رہا، پھر پلٹ کر اسے دیکھا۔ کیا آپ فارس غازی کو بے گناہ کہہ رہی ہیں؟ میں یہ کہہ رہی ہوں کہ میں دوبارہ اس پہ الزام نہیں لگاؤں گی، وہ مطمئن سی کہتی راہداری میں چلتی گئی۔ سعدی نے نظریں موڑ کر بورڈ کو دیکھا جو مختلف کاغذات سے بھرا تھا۔ زمر نے کیس پڑھا، شہادتیں، ثبوت، وہ سب دیکھا جسے وہ ہمیشہ منہ پھیر کر چلی جاتی تھی، اور اسے یقین آ گیا کہ فارس بے گناہ ہے۔ سیدھی سی بات تھی، اسے تو ہوش ہونا چاہیے تھا، مگر پزل کا کون سا ٹکڑا غائب تھا؟ سادہ سی بات میں چھپی کون سی پیچیدگی اسے الجھا رہی تھی؟ سعدی نے کئی سال اس لمحے کا انتظار کیا تھا جب پھپھو تسلیم کر لیں کہ فارس بے گناہ تھا۔ وہ لمحہ آیا اور گزر گیا، مگر وہ مطمئن کیوں نہیں تھا؟ کیا اس لیے کہ وہ کئی سال پہلے والا معصوم سعدی نہیں تھا، اور آج کے سعدی کا دماغ اسے بتا رہا تھا کہ زمر اتنی آسانی سے مڑنے والی ٹہنی نہیں تھی؟ پھر وہ خود سے الجھتا باہر آ گیا، ابھی اسے ایک جگہ اور بھی جانا تھا۔ ہر ایک قدم اجل تھا، ہر ایک گام زندگی، ہم گھوم پھر کے کوچائے قاتل سے آئے ہیں۔ کاردار قصر پہ وہ اتوار معمول کی چستی اور گہما گہمی کے ساتھ طلوع ہوئی تھی۔ سعدی نے نیچی 4 دیواری پہ ہارن دیا، اسے دیکھ کر گارڈ نے دروازہ کھول دیا۔ کار مخصوص چیک پوائنٹس سے گزر کر آگے آئی، ڈھلان عبور کی، اور وہ رہا سامنے اونچا محل اور اس کے عقب میں چھوٹی سی انیکسی۔ وہ کار اس روش پہ آگے لے گیا جو اونچے نیچے سبزے کے درمیان سے گزر کر انیکسی تک جاتی تھی۔ دفتن اس نے رفتار آہستہ کر دی۔ ہاشم کی اگبی بالکنی کا منظر سامنے آیا۔ وہ نیچے سبزے پہ کھڑا تھا، ٹراؤزر اور آدھی آستین کی ٹی شرٹ میں، ہنستے ہوئے جھک کر اپنے پالتو لیپرڈار کتے کے بالوں کو سہلا رہا تھا۔ ساتھ بے اختیار ہستی پرجوش سی سونیا کھڑی تھی۔ وہ دونوں مدھم آواز میں باتیں کرتے ہنستے جا رہے تھے۔ گاڑی کی آواز پہ ہاشم نے سر اٹھایا، ایک نظر ڈرائیونگ سیٹ پہ بیٹھے سعدی کو دیکھا، دوسری کار کے رخ پہ ڈالی، مطلب وہ انیکسی جا رہا تھا، پھر مسکرا کر سیدھا ہوا، ہلکا سا ہاتھ ہلایا۔ سعدی نے جواب میں بنا مسکرائے دایاں ہاتھ اٹھایا، پیشانی کے قریب لے جا کر سر کو خم دیا۔ خاموش سلام۔ ادب پہلا کرینہ ہے دشمنی کے کرینوں میں۔ اور کار آگے لے گیا۔ ہاشم سرد سی مسکراہٹ سے اسے دور جاتے دیکھتا رہا، پھر سر جھٹک کر سونیا کی طرف متوجہ ہو گیا جو اسے کچھ کہہ رہی تھی۔ سعدی نے کار انیکسی کے قریب کھڑی کی، پیچھے دیکھے بغیر برآمدے میں آیا، بیل دبائی، بجلی نہیں تھی تبھی گھنٹی نہیں بجی۔ اس نے دروازہ کھٹکھٹایا، جواب ندارت۔ اس نے انتظار نہیں کیا۔ چابی اس کے پاس تھی، فارس نے جیل کے زمانے میں اسے دے رکھی تھی۔
اندر آیا تو گھر خاموش کھڑا تھا۔ وہ قدرے حیران سا ایک کمرے سے دوسرے تک گیا۔ باہر فارس کی کار تو کھڑی تھی، پھر ادھر ہوں نیچے۔ فارس کی آواز آئی تو وہ چونکا، پھر گہری سانس لے کر بیسمنٹ کو جاتی سیڑھیوں تک آیا۔ نیچے پورے گھر کے رقبے جتنا بڑا سا کمرہ تھا، جس میں بڑے بڑے ستون تھے، ارد گرد کاٹ کباڑ، پرانا فریزر، گاڑی کا سامان وغیرہ رکھا تھا۔ ایک دیوار پہ خالی ریکس تھے۔ یہاں کسی زمانے میں فارس کی پستولوں اور بندوقوں کی کلیکشن ہوتی تھی۔ جب پولیس نے اسے گرفتار کیا تو سب لے گئی، کچھ بھی واپس نہیں کیا۔ سادی زینے اترتا تہ خانے کے فرش تک آیا۔ اندر سفید بلب جل رہے تھے، پھر بھی روشنی کم لگتی تھی۔ فارس دیوار سے لگی میز کے آگے کھڑا تھا۔ سادی کی طرف پشت تھی، سر جھکا کر منہ میں کچھ چباتا، کچھ کاغذات الٹ پلٹ کر رہا تھا، مگر سادی نے اسے نہیں دیکھا۔ وہ میز کے پیچھے موجود دیوار کو دیکھتا قدم قدم آگے آیا۔ وہاں کوئی بورڈ وغیرہ نہ تھا، دیوار پہ ہی تصاویر، کاغذات، کٹنگز وغیرہ چسپاں تھیں، اوپر نیچے دائیں بائیں۔ یہ زمر کی دیوار سے زیادہ بھری ہوئی تھی۔ سادی کے ابرو فکر مندی سے اکٹھے ہوئے، ذرا خفگی سے رخ پھیر کر اسے دیکھا۔ تو آپ 2 ہفتے سے یہ کر رہے تھے؟ کوئی اعتراض؟ وہ پیالے میں رکھی سونف کے دانے اٹھا کر منہ میں رکھتا مڑے بنا بولا، ابھی تک سادی کو نہیں دیکھا تھا، مگر آپ کر کیا رہے ہیں؟ وہ اس کے ساتھ آ کھڑا ہوا، آنکھیں سکیڑ کر اس کا داہنا رخ دیکھا۔ چھوٹے کٹے بال اور سنجیدگی سے سکڑی سنہری زرد آنکھیں جو اب دیوار پہ جمی تھیں۔ جو ساری زندگی کیا ہے تفتیش۔ وہ سرخ مارکر لے کر دیوار تک گیا، ایک کٹنگ چسپاں کی اور مارکر سے اسے سوالیہ نشان بنایا، اور واپس مڑ کر سادی کو سنجیدگی سے دیکھنے لگا۔ تم کیسے آئے؟ مگر اب وہ گردن موڑ کر میز کے کنارے پہ رکھے بیگ کو دیکھ رہا تھا، جس میں اس کی تازہ تازہ منگوائی گئی گنز تھیں اور گولیاں، اور یہ سب کچھ دیکھتے ہوئے سادی کو غصہ آنے لگا۔ وہ اس کی بے گناہی کے ثبوت دیتا تھک گیا، اور ادھر آ کر کوئی یہ سب دیکھ لے تو کیا یہ آپ کے نام پہ لائسنس شدہ ہیں؟ ناپسندیدگی سے گنز کو دیکھ کر اس نے مشکوک نظروں سے فارس کا چہرہ دیکھا۔ نہیں، اگر گرفتار کرنا ہے تو کر لو، تلخی سے کہتا وہ میز تک واپس آیا اور کاغذات اٹھا کر دوسری طرف رکھنے لگا۔ سادی نے بے بسی سے اسے دیکھا۔ 1.5 سال پہلے میں یہی کر رہا تھا، مگر یہ تفتیش آپ کو کہیں نہیں لے کر جائے گی، اس کے آگے بند گلی ہے۔ تو پھر تم مجھے سکھا دو کہ تفتیش کیسے کرتے ہیں، میں ساری کلاسز اٹینڈ کروں گا۔ ناک سے مکھی اڑاتا وہ اثر لیے بنا بولا۔ سادی اف کر کے رہ گیا، پھر گھوم کر اس کے سامنے آیا۔ اگر آپ کو پتہ چل بھی گیا کہ یہ سب کس نے کیا ہے تو آپ نے یہ اسلحہ اس لیے لیا ہے نا، تاکہ اس کو جا کر گولی مار دیں۔ تم خون کے بدلے خون پہ یقین نہیں رکھتے؟ بالکل رکھتا ہوں، مگر انتقام لینے کے بھی طریقے ہوتے ہیں۔ آپ اس کو مار دیں گے، کل کو اس کے خاندان والے کسی اور کو مار دیں گے، اور یہ سائیکل آف ریونج، انتقام کا چکر کبھی ختم نہیں ہوگا۔ اس نے فکر مندی سے سمجھاتے ہوئے آہستہ سے فارس کی کوہنی تھامی۔ ماموں، ہم ان کو سزا ضرور دلوائیں گے، مگر قانونی طریقے سے، اس طرح نہیں۔ فارس تیکھی آنکھیں کر کے اسے دیکھتا رہا۔ اور ان میں کون کون شامل ہے، وضاحت کرو گے؟ سادی نے کوہنی چھوڑی، پیچھے ہوا، تھوک نگلا اور ذرا سے شانے اچھ گئے۔ مجھے کیسے پتا ہو سکتا ہے؟ یہی تو پوچھ رہا ہوں، جو تمہیں پتا ہے وہ کسے پتا ہے؟ سادی نے ٹھہر ٹھہر کر نظر ملائے بنا دیوار کو دیکھتے ہوئے جواب دیا۔ میں جواب دینے سے انکار کرتا ہوں، اس بنیاد پہ کہ میرا جواب مجھے مرتکب جرم ثابت کر سکتا ہے۔ اوہ کم آن، تمہیں یہ استثناء قانون شہادت آرٹیکل 15 کے تحت حاصل نہیں ہے، وغیرہ وغیرہ، مجھے پتا ہے۔ وہ مسکرایا۔ فارس نے واقعی ابرو اٹھا کر تعجب سے اسے دیکھا۔ سادی نے کندھے اچکائے۔ زمر پھپھو کا بھتیجا ہوں آخر، اتنا قانون تو مجھے بھی آتا ہے۔ فارس کے تاثرات قدرے پتھرا گئے، وہ سنجیدہ سا واپس مڑ گیا۔ سادی کی مسکراہٹ مدھم ہوئی۔ کیا ہوا؟ جو تمہاری پھپھو نے میرے ساتھ کیا وہ میں نہیں بھولا، اس لیے بہتر ہے ہم اس طرف نہ جائیں۔ چائے پیو گے؟ سادی کا دل بری طرح دکھا، مگر اس نے لب کھول کر بند کر لیے، پھر سر ہلایا۔ جی پیوں گا، اور کرسی کھینچنے لگا۔ اوپر کچن میں سامان رکھا ہے، بنا لو 2 کپ، میرے میں چینی نہ ہو۔ وہ جو بیٹھنے لگا تھا رکا، ناراضی سے اسے دیکھا اور بہت اچھا کہہ کر سیڑھیوں کی طرف بڑھ گیا۔ فارس بدستور گردن جھکائے کاغذات کھنگال رہا تھا۔ انیکسی کا کچن لاؤنج سے ملحقہ تھا، بالکل اوپن۔ اس نے کچھ سامان ڈھونڈا، چولہا جلایا، پانی میں پتی گویا جھونکی، پھر کھڑکی کو دیکھا، اس پہ کوئی پردہ وغیرہ نہ تھا۔ کھڑکیوں کے شیشے پہ گفٹ پیپر لگا کر بھونڈی سی بچت کی گئی تھی،
اور یہ تو سب کو پتا تھا کہ زرتاشا ایک انتہائی پھوہڑ لڑکی تھی۔ سعدی نے کھڑکی کھولی تو سامنے قصر کا عقبی حصہ نمایاں ہوا۔ ہاشم بال کتے کی طرف اچھالتا، وہ اسے منہ میں کیچ کر کے سونیا کی طرف بھاگتا۔ سونیا ہنس ہنس کے دوہری ہو رہی تھی۔ سعدی کے چہرے پہ زخمی سا تاثر آیا، اس نے کھڑکی بند کر دی، زور سے ٹھک۔ ایک ہفتہ ہو گیا تھا ہاشم کی فائلز وہ لے کر بھی بے بسی سے بیٹھا تھا۔ اسے جلد از جلد ثبوت اکٹھے کر کے ہاشم کے پاس جانا تھا تاکہ زمر اور فارس کی آپس کی غلط فہمی دور ہو جائے۔ ذہن میں آگے کا لائحہ عمل ترتیب دیتا، وہ چائے بنا کر نیچے لایا تو فارس اپنی بھری دیوار کو دیکھ رہا تھا، نچلا لب دانت سے دبائے آنکھیں سکیڑ کر کچھ سوچتا۔ یہ آدمی، اس نے الیاس فاطمی کی تصویر پہ انگلی سے دستک دی۔ یہ وارث کا باس تھا اور اس نے وارث سے استعفیٰ مانگا تھا۔ ہر بند گلی کا سرا اس شخص تک جاتا ہے، یہ یقیناً کچھ نہ کچھ جانتا ہے۔ اس نے تائیدی نظروں سے سعدی کو دیکھا، اس نے شانے اچکائے اور کپ فارس کی طرف بڑھا دیا۔ فارس نے گھونٹ بھرا، پھر بدمزگی سے اسے دیکھا۔ اس میں چینی ہے۔ اوہ، میں سوری بھول گیا۔ سعدی نے معصومیت سے معذرت کی، کرسی پہ بیٹھا اور اپنے کپ سے گھونٹ گھونٹ بھرنے لگا۔ فارس نے اسے گھور کر سر جھٹکا، پھر دوبارہ دیوار کو دیکھنے لگا۔ وہاں چسپاں تصویریں بلیک اینڈ وائٹ تھیں، پھر یک ان میں رنگ بھرنے لگے۔ کوئی کوس و قزح چھائی اور زرد موسم میں بہار اتر آئی۔ فارس بالکل خاموش سا ان تصویروں کو دیکھتا گیا، یہاں تک کہ وہ چلنے پھرنے لگیں، گویا 4 سال پہلے کے مناظر ابھی ان کے آس پاس پیش آ رہے ہوں۔